अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के नाम से जो नहायत रहम करने वाला है। मेरा आज का टॉपिक है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमी सरगर्मियाँ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का हर पहलू तालीम व तरबियत का ज़रिया है। अल्लाह पाक ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम इंसानियत के लिए एक मिसाली मुअल्लम बनाकर माबूस फरमाया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा तामीर करते वक्त जो दुआ की थी उसमें भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन खुसूसियात का जिक्र है। सूरतुल बकरा की आयत नंबर 129 में है, ए हमारे रब, और इन्हीं में से एक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भेज जो इन पर तेरी आयाते तलावत करे और इन्हें किताब और हिकमत सिखाए और इनका तज़किया करे। बेशक तू ही बहुत गालिब बड़ी हिकमत वाला है। अल्लाह पाक ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ये दुआ कबूल फरमाई और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अरब के लोगों की तरफ नबी बनाकर भेजा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके सामने कुरान मजीद की तिलावत फरमाते, इनकी तरबियत और तज़किया करते, इन्हें हिकमत और दिनाई की बातें सिखाते। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तो मुअल्लम बनाकर भेजा गया हूँ। बैते अक़बा उला के बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मूसब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की तालीम के लिए मदीना मुनव्वरा भेजा। हज़रत मूसब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मदीना मुनव्वरा के लोगों को इस्लाम की तालीम देते और इन्हें कुरान मजीद पढ़ाते थे। मदीना मुनव्वरा के बहुत से लोग इनकी तबलीग से मुसलमान हुए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में बैठकर सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को दीन की तालीम देते थे और अगर कोई मसला पूछने के लिए आता तो इसके सवाल का जवाब भी देते थे। बाज़ औक़ात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से फारिग होकर मिंबर पर बैठ जाते और बाज़ अहम बातें लोगों के सामने बयान फरमाते। नमाज फजर के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था कि लोगों की तरफ रुख करके बैठ जाते और सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हों के साथ हर तरह की बातें करते और गैर महसूस अंदाज में अपने साथियों की तरबियत फरमाते थे। अरब में नाख्वानदगी आम थी। दूसरी कौमें अरबों की इसीलिए उम्मी यानी अनपढ़ कहती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाख्वानदगी के खात्मे के लिए भी जिद्दोजहद की। ग़ज़वा बदर में कुरैश के जो लोग कैदी बनाए गए, इनमें से जो लिखना पढ़ना जानते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको कैद से रिहा करने की शर्त ये रखी कि 10 बच्चों को लिखना सिखा दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को भी इल्म सीखने का हुक्म दिया, जैसा कि उम्मुल मोमिनीन हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को शिफा बिनते अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने लिखना सिखाया था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हों को दूसरी ज़ुबानें सीखने की भी तरगीब दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हों को यहूदियों की ज़ुबान सीखने का हुक्म दिया। हज़रत ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हों ने बहुत थोड़े अरसे में ये ज़ुबान सीख ली। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हों की तालीम व तरबियत के लिए मस्जिद नबवी में सफ़ा कायम फरमाया। ये मस्जिद नबवी के सहन की पिछली जानिब एक ऊंची जगह थी जिस पर साइबान डाल दिया गया था। बहुत से मुहाजिरीन सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हों दिन रात यहीं रहते थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में बैठते, कुरान मजीद सुनते और सीखते थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के
ارشادات سنتے اور انہیں یاد کرتے تھے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان میں سے ایک تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکثر اوقات خدمت اقدس میں حاضر رہتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت احادیث کی تعداد 5374 ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دن رات علم حاصل کرنے میں مصروف رہنے والے ان صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کھانے پینے کا بندوبست کرتے اور ہر طرح سے ان کا خیال رکھتے تھے۔ دوسرے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے کھانے پینے کا خیال رکھنے کی ہدایت فرماتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اصحاب صفا کے علم میں برکت کے لیے بھی دعا فرماتے تھے۔ اب میں آپ کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اسلوب تعلیم و تربیت کے بارے میں بتاتی چلوں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہمارے لیے ایک بہترین نمونہ ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک داعی اور معلم کی حیثیت سے بھی ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم و تربیت اور دعوت و تبلیغ میں حکمت و دانش، لوگوں کی ذہنی سطح کا خیال اور مزاج و مزاج کی رعایت رکھنے کے بہترین نمونے ملتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیم و تربیت کے سلسلے میں مناسب اوقات کا انتظار کرتے تھے اور موقع محل کے مطابق انہیں نصیحت کرتے تھے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمان میں وقفے وقفے سے کام لیتے تھے تاکہ وہ بار بار کی نصیحت سے اکتا نہ جائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت و تبلیغ اور فرمان کے سلسلے میں ہر شخص کی ذہنی سطح اور نفسیات کا خاص خیال رکھتے تھے۔ ہر ایک کی تربیت ان کے مزاج کو سامنے رکھ کر فرمایا کرتے تھے۔ اچھے کاموں پر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حوصلہ افزائی فرماتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم احکام و عبادت کی تعلیم میں آسانی کا لحاظ رکھتے تھے اور لوگوں کو اس بات سے روکتے تھے کہ احکام و مسائل میں تنگی سے کام نہ لیا جائے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں کو تعلیم دو اور آسانی پیدا کرو اور مشکلات سے پرہیز کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ کا یہ پہلو بھی قابل ذکر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوئی اہم بات سمجھانا چاہتے تو اس کو 3 مرتبہ رپیٹ کرتے تاکہ بات دل میں اتر جائے اور لوہے قلب پر نقش ہو جائے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تربیت حکمت و دانائی کا اعلیٰ نمونہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کی غلطی اور کوتاہی پر براہ راست تنبیہ نہیں فرماتے تھے۔ جب کسی کی اصلاح کرنا چاہتے تو عمومی انداز میں بات کرتے تھے۔ اگر کبھی کسی غلطی پر براہ راست کسی کو تنبیہ فرماتے تو نرمی اور محبت کے ساتھ سمجھاتے تاکہ مخاطب حق بات قبول کرنے کے لیے آمادہ ہو جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک خاص اسلوب یہ بھی تھا کہ آپ لمبے اور طویل نصیحت سے گریز فرماتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جامع کلمات عطا فرمائے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بڑی بڑی باتوں کو نہایت مختصر جملوں میں بیان کر دیتے تھے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز تعلیم و تربیت دلکش، دل نشیں اور دل آویز تھا جو مخاطب کو اپنی زندگی میں خوشگوار تبدیلی لانے پر مجبور کر دیتا تھا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ان تمام سرگرمیوں سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تعلیم کو بہت اہمیت دیتے تھے۔ اسوہ حسنہ کا تقاضا ہے کہ ہم بھی علم حاصل کرنے کے لیے دن رات محنت کریں، تعلیم کو عام کریں تاکہ ہم دنیا اور آخرت دونوں میں سرخرو ہو سکیں۔ کیا آپ جانتے ہیں اشاعت اسلام کی ابتدا میں دار ارقم کو ایک غیر معمولی اہمیت حاصل ہوئی۔ اسلام کے ابتدائی ایام میں دین اسلام کے تحفظ اور آبیاری کا فریضہ جس گھر میں سر انجام پاتا رہا وہ گھر دار ارقم کہلاتا ہے۔ یہ گھر حضرت ارقم بن ابی ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھا۔